बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन अम्मा बअद रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम, सबसे पहले आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ और उन तमाम मोमिन का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन लोगों ने तकाज़ा किया बहरहाल इन सवालात के जवाबात की मौज़ूआती बहस में। जैसा कि आज नाज़रीन किराम हम आपके सामने नए 5 सवालों के जवाबात के साथ हाज़िर हुए हैं, जिसमें आज का हमारा मौजू है वज़ू। तो सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि वज़ू के बारे में जितनी अहादीस रिवायात आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाई हैं वो वाक़अन काबिल कदर हैं और वाक़अन बहुत ही उनकी अज़मत बयान की गई है। मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि वज़ू एक ऐसी इबादत है कि जिसमें ज़हमत तो कम है लेकिन इसमें अजर व सवाब इसका बहुत ज़्यादा बयान किया गया है। और ये एक ऐसी इबादत है, मासूम फरमाते हैं कि इंसान अगर बुराइयों से और शैतान की शैतानियत से अगर महफूज रहना चाहता है, अपने ईमान को रखना चाहे अपने नफ्स को पाकीज़ा रखना चाहे या खुदावंद मुताल की रज़ा को हासिल करना चाहे, तो उसका सबसे पहला ज़ीना, उसकी पहली सीढ़ी जो है वो हमारे पास वज़ू है। कि वज़ू एक ऐसी चीज़ है कि जिससे इंसान नेकियों के उस दायरे में मुक़य्यद हो जाता है कि जिसमें शैतान अपनी शैतानियत को दाखिल करने के लिए बहुत ही चीखो पुकार करता है और बहुत ही गिड़गिड़ाता है कि किस तरह ये खुदा की इताअत करके वज़ू के उस दायरे में मुक़य्यद हो गया कि मुझे दाखिल होने की इजाज़त नहीं हो सकती। चूँकि वज़ू में इंसान हमा वक्त खुदावंद मुताल के ज़िक्र इलाही में और उसकी याद में ही रहता है। और जैसा कि मुस्तहब है कि इंसान सोने से पहले वज़ू करे, नमाज पढ़ने से पहले वज़ू करना वाजिब है, या कोई ऐसा नेक अमल या किसी आइम्मा तहार की मरकज़ मुबारक पर पहुँचना, जाना, ज़ियारत करने के लिए कसद रखना, तो उनके लिए भी वज़ू करना मुस्तहबात में से है और कुरान की तिलावत करना। तो उस हवाले से वज़ू हमें काफ़ी मकामात पर इसकी ज़रूरत पेश आती है। तो एक हमारे पास जो वाजिब मरहला और मुहिम मरहला है वो है वो वाजिब वज़ू के लिए, जो कि हम नमाज के लिए, खुदा की इबादत को अंजाम देने के लिए या किसी भी वाजिब काम को, फ़ेल को अंजाम देने के लिए अदा करते हैं और वज़ू को अंजाम देते हैं। तो उसकी वज़ू के हवाले से आज की हमारी ये जो बहस है वो हम करेंगे। तो सबसे पहले नाज़रीन किराम हम आपको बताएंगे कि वाजिबात वज़ू जो है वो कितने हैं और कौन कौन से हैं। क्योंकि बाज़ औक़ात हमें जो मुश्किल दरपेश आती है वो ये होती है कि मोमिनीन किराम के पास बाज़ औक़ात टाइम की किल्लत होती है, तो उसमें ये मुश्किल दरपेश आती है मैं मोमिनीन को और अपने भाइयों को, बच्चों को जो कि ये पहली दफ़ा सुन रहे हों वीडियो या देख रहे हों या मसाइल शरइया को सुन रहे हों जिन तक ये पहुँचेंगी, तो उनके लिए एक ये बहुत ही मुनफरद और बहुत ही बेहतरीन और आसान तरीका वो ये है कि बाज़ औक़ात हमारे पास वक्त की किल्लत होती है। अव्वल वक्त में हम अगर नमाज पढ़ना चाहते हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ तक हम मसलन मस्जिद में नमाज हो रही है, हम जमात में शरीक होना चाहते हैं, तो वहाँ पर हमारे लिए ज़रूरी है कि हम कम अज़ कम वाजिब वज़ू को अंजाम दे के कम अज़ कम नमाज जो जमात के साथ हो रही है उसको हम तर्क ना करें। तो ये भी है कि बाज़ औक़ात जमात अगर तर्क हो जाएगी, मैं मुस्तहबात में पड़ जाऊँ, तो उसके लिए बेहतर है कि उस मुस्तहब से बेहतर है कि मैं जमात के सवाब को जो है वो हासिल करूँ, चूँकि नमाज जमात का सवाब इन मुस्तहबात से कदर ज़्यादा है। तो आइए नाज़रीन मोहतरम हम अपनी असली बहस की तरफ चलते हैं कि वाजिबात वज़ू कितने। वाजिबात वज़ू हमारे पास जो है वो 4 हैं।
جو کہ ہمارے لیے واجب ہے، جن سے ہمارا وضو جو ہے وہ کامل ہو جاتا ہے۔ نیت جو ہے وہ مستحبات کے ساتھ کریں یا واجب کے ساتھ کریں، نیت وضو کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے۔ نیت کے میں آپ کو ایک ہی جملے میں وضاحت کر دیتا ہوں کہ کسی بھی نیک کام کے عمل کو انجام دینا یا اس کا ارادہ کرنا، یہ نیت کہلاتا ہے۔ وہ دل میں ہو، خواہ وہ زبان سے لفظوں میں اس کا جو ہے وہ ذکر کریں، تو وہ نیت کہلاتی ہے۔ اب ہے ہمارے پاس دوسرا مرحلہ کہ واجبات وضو جو ہیں وہ 4 ہیں، اس میں سے پہلا جو ہمارے پاس ہے وہ ہے منہ کا دھونا، اور دوسرا مرحلہ ہے ہمارے پاس بازوں کا دھونا، اور تیسرا مرحلہ ہے سر کا مسا، اور چوتھا مرحلہ ہے ہمارے پاس پاؤں کا جو ہے وہ مسا۔ یہ 4 چیز ہیں واجبات وضو کے، جس سے ہمارا وضو جو ہے وہ کامل ہو جاتا ہے۔ ہاں بین بریکٹ ایک جملہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات یہ جو مومنین کہتے ہیں کہ پاؤں کا دھونا جو ہے وہ واجب نہیں ہے۔ ہاں اس وقت واجب ہے کہ جب ہمارے پاؤں نجس ہوں، تو شریعت ہمیں حکم دیتی ہے، فقہ جعفریہ میں یہ حکم ہے کہ آپ اپنے پاؤں کو پاک کر کے پھر جو ہے آپ اپنے وضو کو شروع کریں۔ تو اگر جن مومنین کے پاؤں جو ہے وہ پاک ہیں، تو ان کو لازمی اور ضروری نہیں ہے کہ وہ جو ہے پاؤں کو دوبارہ دھوئیں اور جو ہے وہ اپنے وضو کو جو ہے وہ انجام دیں۔ تو ان کے لیے یہ واجبات وضو جو 4 ہیں، اس سے وضو کامل ہو سکتا ہے، کامل ہو جاتا ہے، اور اس سے انسان خدا کی عبادت واجب نماز کو جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس ہے مستحبات کے، جو مستحبات کے ساتھ جو ہے وہ وضو کو انجام دینا چاہتے ہیں، تو اس میں یہ جو 4 چیزیں ہم نے بیان کی ہیں، اس کے ساتھ جو مستحبات ہے، مثلا جناب کلی کا کرنا ہے، اور اس کے بعد جناب جو ہے وہ ناک میں پانی ڈالنا ہو گیا، ہاتھ دھونا ہو گیا، یہ مستحبات وغیرہ ہیں جس سے ہم جو ہے وہ وضو کو انجام دیتے ہیں۔ اب جناب ہمارے پاس ایک جو ہے نا ایک چیز ہے جو وضو کے لیے ضروری ہوتی ہے، وہ ہے پانی کا ہونا۔ تو پانی جو ہے وہ پانی اولا یہ ہے کہ پاک ہو، اور دوسرا یہ کہ غصبی نہ ہو جس سے ہم وضو کر رہے ہیں، اور دوسرا یہ کہ بعض اوقات ہمارے پاس کم پانی ہوتا ہے، جو ہم نے آپ کو واجبات وضو بتائیں، تو اس میں مومنین کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے واجب وضو کو اس کم پانی سے جو ہے وہ انجام دے سکتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہمارے پاس وقت کم ہو، یا ہم نے واجب نماز کے لیے جماعت کے ساتھ شریک ہونا ہو، تو اس میں ہمیں چاہیے کہ کم از کم ہم وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے اور ثواب کی عظمت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم اپنے واجب وضو کو جو ہے وہ انجام دیں، اور جلدی سے ہم اپنے جو ہے نماز جماعت کے ثواب میں بھی شریک ہو سکیں، اور اگر وقت نماز کا ختم ہو جا رہا ہو تو ہم اس کو اپنے اس واجب وضو کو انجام دے کر ہم خداوند متعال کے اس شکرانے کو جو ہے وہ ادا کر سکیں۔ اور اسی کے ساتھ جو ہے ناظرین محترم، میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اور انشاءاللہ دفعہ آئندہ ہم نئے 5 سوالوں کے جوابات کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ جیسا کہ تمام مومنین نے پہلے والی ویڈیو میں جو بھی سوالات کیے ہیں، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے لیے ایک صدقہ جاریہ کا راستہ جو ہے وہ مہیا کیا، جو کہ میرے لیے ایک حق طلبگی اور دین محمد و آل محمد کا حق ادا کرنے کے قابل تو نہیں ہوں، بہرحال ایک جستجو اور ایک کوشش کہ جتنا مجھ سے ہو سکتی حتی الامکان میں مومنین تک وہ تمام چیزیں جو ہے وہ پہنچا سکوں، جتنے بھی جاننے والے مومنین ہیں، شیعیان حیدر قرار ہیں۔ تو دعا کرتا ہوں کہ خالق کائنات آپ تمام کو اور مجھ حقیر سمیت خالق کائنات اپنے تمام واجبات کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ نئے موضوع پر نئے 5 سوالوں کے جوابات آج نظر تاریخ، آج نظر قرآن آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ فی الوقت کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل